हाँ, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान शिराज हुसैन और आज की व्लॉग में बात करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला सामने आया है। सुप्रीम कोर्ट अब पाकिस्तान के क्या रिमार्क्स है जुल्फ़िकार अली भुट्टो के जो फांसी का केस था उस हवाले से, और जो खान साहब की रिहाई की बातें चल रही है और उसने पीटीआई में उसमें पीटीआई ने ज़ोर पकड़ लिया है, उस हवाले से भी बात करेंगे। इसहाक डार के हवाले से बात करेंगे कि इसहाक डार किस तरह दौड़ से बाहर हो गए और खैबर पख्तूनख्वा में काबीना जो है वो तश्कील दे दी गई है, उस हवाले से भी बात करेंगे। तो शुरू करेंगे फांसी केस के हवाले से जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ हुआ था। 44 साल पहले उनको फांसी उनको दी गई थी। उस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के एक्चुअल क्या अल्फाज है वो मैं आपके सामने रखूँगा। सुप्रीम कोर्ट ने ये तस्लीम कर लिया, ये मान लिया कि भुट्टो का जो है वो फेयर ट्रायल का उनको मौका नहीं मिला, बुनियादी हक़ पर अमल नहीं किया गया। और ये जो सुप्रीम कोर्ट है पाकिस्तान के सबसे बड़ी अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये तस्लीम कर लिया कि 44 साल पहले जो सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दिया था उसमें भुट्टो को उनका फेयर ट्रायल नहीं हुआ और उनको बुनियादी हक़ से महरूम किया गया। नाज़रीन, ये केस जब शुरू हुआ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तो मेरे जो सीनियर वकील है उनसे रब्ता हुआ, इवन एतिज़ाज़ एहसन लतीफ़ कोसा से भी मैंने कहा था कि सर ये जो केस शुरू हुआ इस पर आप क्या राय रखेंगे। उन्होंने कहा कि चले कुछ उम्मीद तो नज़र आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट को अगर एहसास हो और कोई फ़ैसला इस तरह जारी करे, लेकिन उनसे मैंने सवाल किया कि सर चले अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये तस्लीम करे कि वाकई हमसे गलती हुई थी और सुप्रीम कोर्ट ने गलत फ़ैसला दिया था और एक जो लीडर है जो मुस्लिम दुनिया उनको पसंद करती थी उनको फांसी के फंदे के ऊपर लटकाया गया, उनको फांसी दी गई, तो मैंने कहा वो तो ठीक है, वो अपनी गलती तस्लीम कर लेगी। लेकिन जो मौजूदा सूरत-ए-हाल में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो कुछ कर रही है, तो क्या इस मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई 10-15 साल बाद कोई दूसरा जज आएगा और कहेगा कि इनके गलत फ़ैसलों की वजह से पाकिस्तान को नुकसान हुआ, इनके गलत फ़ैसले की वजह से एक सियासी पार्टी को नुकसान हुआ, जिस पर उन्होंने कहा कि इस पर हम कोई कुछ कह नहीं सकते। नाज़रीन, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आती है और उसमें जो पाकिस्तान के अंदर करप्शन में सबसे पहले नंबर पर पुलिस होती है, दूसरे नंबर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यानी जो पाकिस्तान की अदालती निज़ाम है वो है। इससे साफ ज़ाहिर होता है कि सुप्रीम कोर्ट से किस तरह के जो फैसले जारी होते हैं वो क्या मेरिट के ऊपर होते हैं या नहीं होते। नाज़रीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास तो ये इख्तियार है कि वो आज खुद नोटिस ले। खैर उस कानून को ज़रा चेंज किया गया, 2 सीनियर जजेस मिलकर और एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा, तो एक मामले के ऊपर जब वो मुतफ़िक होंगे तो वो आज खुद नोटिस ले सकते हैं। नाज़रीन, क्या जो एक गरीब आदमी को एक 25 रुपये और 30 रुपये की जो रोटी मिलती है उसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खामोश तमाशा देख रहे। क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपने हर समाअत में जब भी हम कमरा अदालत में बैठते हैं, कोर्ट रूम नंबर 1 में हम जब बैठते हैं कोई केस के हवाले से, तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब कहते हैं कि मैंने अल्लाह को जवाब देने हैं। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कितने केसेस पेंडिंग में होंगे, लेकिन जो सियासी केसेस है उसको ज़ोर व शोर से उन्होंने उनके समाअतें वो दबा कर लगा रहे होते, मुकर्रर कर रहे होते। लेकिन क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तो ख़ुद कहते हैं कि मैंने अल्लाह को जवाब देने हैं, तो क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये नज़र नहीं आता कि एक गरीब आदमी को जो रोटी है वो 30 रुपये की मिलती है? तो ज़रा हम भी उसके ऊपर भी नोटिस लें कि ये क्या कार्रवाई होती है और ये ऐसा आखिर हो क्यों रहा है। लेकिन जो हमारी अदालती निज़ाम है वो सिर्फ़ अमीर लोगों के लिए, सियासतदानों के लिए, हुक्मरानों के लिए, गरीब आदमी के लिए है ही नहीं। नाज़रीन, जब सुप्रीम कोर्ट ने ये तस्लीम कर लिया कि सुप्रीम कोर्ट से गलती हुई थी और 44 साल पहले उन्होंने एक गलत फ़ैसला जारी किया था, उसके ऊपर अब बिलावल भुट्टो साहब जो है वो हमारे सामने वहाँ पर खड़े थे रोस्टम के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर कोर्ट रूम नंबर 1 में, और वो अब बीदा हो गए, ज़रा जज्बाती हो गए, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है उनके फैमिली है और जब इस तरह के फ़ैसले उनके फैमिली से मुतालिक हो गए हैं तो उनको ज़ाहिर सी बात है वो परेशान होंगे, गम में मुब्तला होंगे और अब बीदा भी ज़रूर होंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम में आगे शामिल करेंगे
بانی پی ٹی آئی عمران خان کے حوالے سے ان کی رہائی کا جو مطالبہ کیا تھا اور انہوں نے پارلیمنٹ میں پی ٹی آئی کی طرف سے ایک قرارداد انہوں نے جمع کروائی تھی، آج اسی طرح ایک قرارداد سینٹ آف پاکستان کے اندر بھی جمع کروائی گئی اور انہوں نے کہا کہ ان کے مقدمات کو ختم کرے۔ شاہ محمود قریشی اور جو دیگر سینئر رہنما ہے، عمران خان صاحب بھی ہے، ان کو رہائی کا حکم دے، کیونکہ ان کے اوپر مقدمات جو ہے وہ غلط اور بوگس طریقے سے چلائے جا رہے ہیں۔ ناظرین، خیبر پختونخوا میں علی امین گنڈاپور کے سربراہی میں انہوں نے کابینہ تشکیل دے دی ہے، 15 وزراء اس میں شامل ہوں گے۔ دیکھتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب خیبر پختونخوا کی جو شکل ہے، جو صورت ہے، کیا وہ چینج کرنے میں کامیاب ہوں گے یا نہیں، کیا وہ عوام کی ریلیف کے لیے فیصلے کریں گے یا نہیں، تو یہ تو مستقبل قریب میں پتہ چلے گا۔ پی ٹی آئی کے ساتھ جتنی مخلصی ہے، جتنی ہمدردی ہے لوگوں کی، تو کیا ان کے اوپر وہ پورا اتر پائیں گے یا نہیں، تو یہ ابھی کچھ کہیں گے تو وہ غلط ہوگا۔ دیکھتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب انتقامی سیاست کرتے ہیں یا تعمیری سیاست کرتے ہیں، پاکستان کے بقا کے لیے کام کرتے ہیں، غریب عوام کے لیے کام کرتے ہیں، اور کیا کچھ ہوگا تو یہ بہت جلد پتہ چل جائے گا۔ ناظرین، پروگرام کے آخر میں اسحاق ڈار کے حوالے سے بات کریں گے کہ جب پی ڈی ایم کے ٹائم میں اسحاق ڈار کے کیسے ذرا زور و شور سے ختم ہوئے اور بڑے تیزی سے ان کے اوپر جو معاملات چل رہے تھے، پھر ان کو لایا گیا باہر سے اور کہا گیا کہ اسحاق ڈار صاحب آ گئے اور اب ڈالرز کو پتہ نہیں 300 سے لے کے واپس 100 کے اوپر آئیں گے اور مہنگائی میں اچانک کمی آئے گی اور عوام کو بڑا ریلیف ملے گا۔ تو اس اسحاق ڈار کو جس طرح سمجھا جاتا تھا، اور اس الیکشن سے پہلے بھی، کہ اسحاق ڈار ایک واحد آل راؤنڈر ہے جو معیشت کو سنبھالنا جانتے ہیں، آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کرنا جانتے ہیں، جو معاشی مسئلے ہیں پاکستان کو درپیش، اس کو کنٹرول کس طرح کرنے ہیں، وہ صرف اسحاق ڈار صاحب ہی صحیح سمجھتے اور نواز شریف کے سب سے قریبی سمجھے جاتے ہیں۔ ناظرین، وزیر خزانہ کے دوڑ سے اسحاق ڈار صاحب کو بھی الگ کر دیا گیا ہے اور معروف بینکر محمد اورنگزیب کو وزیر خزانہ بنانے کا فیصلہ، ذرائع سے خبریں آ رہی ہے کہ ان کو شاید لگایا جائے۔ تو میرے سورسز بھی یہی بتاتے ہیں کہ وہ محمد اورنگزیب صاحب جو ہے معروف بینکر ہے، معیشت کو سمجھتے ہیں، اور شاید بڑے چانسز ہیں ان کے کہ اسحاق ڈار صاحب وزیر خزانہ کے دوڑ سے باہر ہو جائے اور محمد اورنگزیب صاحب کو جو ہے وہ وزیر خزانہ مقرر کیا جائے۔ تو پھر دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا، غریب عوام کو ایٹ دا اینڈ کچھ ملے گا نہیں ملے گا۔ اور جو ملیحہ ہاشمی ہے، جو معروف اینکر پرسن ہے، میڈیا پرسن ہے، جرنلسٹ ہے، انہوں نے کہا تھا اسحاق ڈار کے بارے میں کہ اسحاق ڈار صاحب جب اپنے آفس میں ان سے کوئی سوال کرتا تھا کہ غریب آدمی کو ریلیف نہیں مل رہا، ان کا کیا بنے گا، تو وہ عوام کو گالیاں نکالتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ چھوڑو غریب عوام کو، اپنی فکر کرو، تمہیں کیا فائدہ ہوتا ہے، صرف وہی سوچو، باقی جائے باڑ میں۔ تو یہ اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے جو خبریں ہیں یہ آ رہی تھی، اور یہ ملیحہ ہاشمی جو ہے وہ اینکر پرسن ہے، اور انہوں نے حلفیاً کہا تھا کہ میں قسم اٹھا کر کہتی ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب عوام کو گالیاں نکالتے تھے اپنی آفس میں، جب غریب عوام کی بات ہوتی تھی اسحاق ڈار صاحب وہاں پر گالیاں نکالتے تھے۔ تو یہ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ نیکسٹ پروگرام تک اپنے میزبان شیراز کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔